बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दुनिया में चंद ऐसे नायाब लोग भी होते हैं जो अपने काम और अपने शोबे के फातहीन और इमाम होते हैं, मगर ये लोग जिंदगी में एक कदम ऐसा उठाते हैं जो इनको या तो शोहरत की बुलंदियों पर ले जाता है या फिर बदनामी के गढ़ों में गाड़ देता है। डिस्कवर विजडम चैनल की द सीक्रेट ऑफ पर्सनैलिटी सीरीज की आज की किस्त की शख्सियत भी कुछ ऐसा ही एक किरदार है। कैसियस मार्सेलस क्ले जूनियर जब तक एक बॉक्सर था और इंतहाई बेहतरीन बॉक्सर था, तो शायद अमेरिका और दूसरे चंद एक बॉक्सिंग से मोहब्बत रखने वाले लोगों के अलावा उसे कोई नहीं जानता था। मगर जब यही कैसियस मार्सेलस क्ले जूनियर मोहम्मद अली क्ले बना, तो दुनिया भर में, खुसूसन मुस्लिम दुनिया में उसका डंका बजने लगा। मैं अजीम तरीन हूं, यह कहना था मोहम्मद अली बॉक्सर का, और जिस शख्स ने 3 आलमी चैंपियनशिप के टाइटल हासिल कर रखे हों, कौन होगा जो उनकी इस बात पर शक कर सके। बॉक्सिंग के अलावा इंसानी हुकूक के लिए उनके बेबाकाना अंदाज ने दुनिया भर के करोड़ों लोगों को उनका मदाह बना रखा था। वो 17 जनवरी 1942 को अमेरिकी रियासत केंटकी के शहर लुइसविल में कैसियस मार्सेलस क्ले के घर पैदा हुए। मोहम्मद अली दुनिया के अजीम तरीन बॉक्सर्स थे। उन जैसा कोई बॉक्सर पैदा हुआ और ना होगा। उन्होंने जब भी रिंग में कदम रखा तो हरीफ को चारों शाने चित करने के बाद ही बाहर निकले। जब उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया तो बॉक्सिंग रिंग में भी किसी की परवाह किए बगैर रब्बे करीम के सामने सर झुका देते थे। पहले नमाज का फरीजा अदा करते, उसके बाद ही रिंग में उतरते थे। वो देर तक इस दीवार को चूमते रहते जिस दीवार पर रब्बे करीम या हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस्मे मुबारक लिखा होता था। ऐसी दीवारों के सामने से भी झुक कर गुजरते थे। उन्होंने लोनी अली को अपनी शरीके हयात चुना। कबूल इस्लाम के बाद उनके बच्चे भी पक्के मुसलमान हैं और इस्लामी तालीमात पर अमल पैरा है। मोहम्मद अली के दिल में बचपन से ही कुछ बड़ा करने की उमंग थी, कुछ नया करने की सोच थी। वो सर उठाकर जीना चाहता था। अमेरिका में स्याह फामों के लिए सर उठाकर जीना कदरे नामुमकिन था, ताहम उनके वहमो गुमान में भी ना था कि एक दिन वो अजीम तरीन बॉक्सर बन जाएगा और बॉक्सिंग ही उसका जरिया मुआश होगी। दूसरे स्याह फामों की तरह वो भी किसी अच्छे बिजनेस की तलाश में थे। इसीलिए 12 बरस की उम्र में वो स्याह फामों को बर्गर, समोसे और पॉपकॉर्न का बिजनेस सिखाने के लिए लुइसविल में बुलाए गए। उस लुइसविल में बुलाए गए एक इजलास में वो शरीक हुए। सुर्ख और सफेद रंग की पसंदीदा बाइक बाहर खड़ी करके खुद अंदर चले गए। वापसी पर बाइक को गायब पाया। कोई चोर लेकर उड़ गया था। करीबी मौजूद कोलंबिया जिम के मालिक जो मार्टिन ने उन्हें पुलिस से रुजू करने का मशवरा दिया। अपनी खुद नविश्त में मोहम्मद अली बयान करते हैं कि मैं बाइक की तलाश में हर जगह दौड़ रहा था। बाइक तो ना मिली, लेकिन कहीं दूर किसी रिंग में होने वाले बॉक्सिंग मैच की आवाजें जरूर सुनाई दी। धमाधम घोंसे पड़ रहे थे। मैं बॉक्सिंग रिंग की जानिब लपका। ये आवाज मेरे दिल को इस कदर भाई कि मैं बाइक को भूल गया। मार्टिन ने इसका कंधा थपथपाते हुए कहा, कोई बात नहीं, यहां तो रोजाना ही बॉक्सिंग का मेला लगा रहता है। हर सोमवार से जुमा तक 6 से 8 बजे तक मुतअद्दिद बॉक्सर्स यहीं होते हैं। अगर आप भी बॉक्सिंग खेलना चाहते हैं तो ये रहा फार्म। उन्होंने दाखिला फार्म उनके हाथ में थमाते हुए बताया। एक मर्तबा रिंग में दाखिल होने के बाद मोहम्मद अली आलमी चैंपियन बनकर ही रिंग से बाहर निकले। पहली बार जब वो एक बड़े बॉक्सर से मुकाबले के लिए रिंग में उतरे, इस तजर्बाकार बॉक्सर ने मार मार कर उनकी नाक मोटी कर दी थी। जगह जगह से खाल फट चुकी थी और खून रिस रहा था। एक ही मिनट में ऐसी दुर्गत बनी कि उन्हें रिंग से निकाल दिया गया। यही वो वक्त था जब उन्होंने हर किसी को हराने का अज़्म किया था। वो एक ही राउंड में बॉक्सिंग की बारीकियां समझ चुके थे। किसी बॉक्सर को कहां मारना है
وہ سب جان چکے تھے۔ ٹھیک 6 ہفتے بعد وہ دوبارہ رنگ میں اترے۔ مقابلے پر تجربہ کار باکسر رونی اوکویفی تھے، لیکن محمد علی فاتح بن کر نکلے۔ یہ مقابلہ ان کے ریاست کینٹکی میں ٹی وی پر دکھایا گیا۔ شہر بھر میں ان کے نام کا ڈنکا بجنے لگا۔ ان کے والد کازیس کلے سینئر نے محمد علی کی باکسنگ کا انداز دیکھتے ہی کہہ دیا تھا کہ میرا بیٹا مستقبل کا عالمی ہیوی ویٹ چیمپئن بنے گا۔ سن 1954 میں پہلے اہم مقابلے میں کامیابی کے بعد انہیں عالمی چیمپئن بننے کا یقین ہو چکا تھا۔ اسلام لانے سے پہلے باکسنگ کی دنیا کے بادشاہ محمد علی فضائی سفر سے ڈرتے تھے۔ وہ سمجھتے تھے کہ اگر جہاز گر گیا تو میں موت کے منہ میں چلا جاؤں گا۔ ٹرین کے نیچے زمین ہوتی ہے، جہاز کے نیچے تو کچھ بھی نہیں ہوتا۔ ایک بار گر گیا تو شاید زندہ نہیں بچ سکتا۔ حالانکہ انہوں نے فوجی مرکز سے پیراشوٹ بھی خرید لیا تھا، لیکن پھر بھی فضائی سفر پر راضی نہ ہوئے۔ سن 1960 میں روم اولمپکس ہو رہے تھے۔ ان کا جانا بھی ضروری تھا اور فضائی سفر تو ناگزیر تھا۔ محمد علی نے پہلے تو انکار کر دیا، لیکن دنیا ان کے میچز دیکھنے کے لیے بے تاب تھی، اس لیے جانا پڑا۔ واپسی پر دل غم زدہ تھا۔ وہ اپنی خود نوشت میں بیان کرتے ہیں کہ میں سونے کا تمغہ دریائے اوہایو میں پھینک چکا تھا۔ میرا حریف مجھ سے یہ تمغہ چھیننا چاہتا تھا، مگر میں نے اسے مار مار کر موت کے قریب تر کر دیا۔ یہ تمغہ دریا میں پھینکنے کے بعد مجھے سکون مل گیا۔ اس سے مجھے ایک نئی طاقت ملی۔ باکسر محمد علی مختصر سے عرصے میں 6 عالمی مقابلے جیت چکے تھے۔ لاس ویگاس میں 7ویں مقابلے میں شرکت کے موقع پر جارجس جارج سے ملاقات ہوئی۔ یہ ملاقات نہایت ہی حیرت ناک ماحول میں ہوئی۔ جارجس نے رنگ میں اعلان کیا کہ اگر محمد علی باکسر مجھے ہرا دے تو میں رنگ میں گھٹنوں کے بل چلوں گا اور ٹنڈ کروا لوں گا۔ مجھے ہرانا ناممکن ہے، میں ہی دنیا کا سب سے بڑا فائٹر ہوں۔ لیکن یہ بات مذاق میں کی گئی تھی۔ باکسر محمد علی بھی ان سے ملنا چاہتے تھے۔ دونوں کی یہ ملاقات زبردست رہی۔ باکسر محمد علی کو یہ واقعہ دیر تک یاد رہا۔ اس نے وارنر کو توقع سے پہلے 4 شانے چت کر دیا۔ فروری 1962 تک کئی اہم عالمی مقابلوں میں کامیابی کے جھنڈے گاڑنے کے بعد اس کا ڈنکا بج رہا تھا۔ اسے باکسنگ کی دنیا کا ناسٹرڈیمس بھی کہا جانے لگا تھا۔ محمد علی نے ہنری کوپر کو چیلنج دیا تھا کہ وہ اسے چند ہی راؤنڈ میں ہرا دے گا۔ ناکامی کی صورت میں اپنے جسم پر 1000 زخم لگانے کے بعد تڑپ تڑپ کر موت کا چیلنج قبول کر لے گا۔ چیلنج قبول کرنے کے بعد جب میچ شروع ہوا تو ہنری نے دائیں ہاتھ کا گھونسا کھینچ کر مارا۔ محمد علی فرش پر گر گیا، کھال پھٹ گئی، گھنٹیاں بجنے لگیں، لیکن اس کا ٹرینر سب جانتا تھا۔ اس نے امپائر سے کہا کہ محمد علی کے گلوز پھٹ چکے ہیں، انہیں بدلا جائے۔ نئے گلوز کی تلاش شروع کی گئی۔ اس دوران محمد علی کو جوس پلایا گیا، زخموں پر برف لگائی گئی۔ گلوز تو نہ ملے، لیکن کچھ دیر بعد مقابلہ شروع ہو گیا۔ جو ہی گھنٹی بجی، محمد علی شیر کی مانند لپکا، ایک ہی گھونسا کھا کر ہنری زمین پر پڑا تھا۔ اب خون بہنے کی باری ہنری کی تھی۔ ہنری پھر دوبارہ نہ اٹھ سکا۔ جب محمد علی مسلمان نہیں ہوئے تھے تب بھی ان کی دلچسپی اسلامی تعلیمات میں بڑھتی جا رہی تھی۔ سن 1959 میں نسلی تعصبات کے بعد اسلامی تعلیمات کا مطالعہ عروج پر تھا۔ وہ یہ سمجھ چکے تھے کہ عالمی مسائل کا حل صرف اور صرف دین اسلام کے پاس ہے۔ سن 1961 میں مسلمانوں کے کیمپوں میں جانے کا موقع ملا۔ ان کیمپوں میں شرکت کرنے سے اسلام سے مزید آگاہی حاصل ہوئی اور وہ ذہنی طور پر سن 1961 میں اسلام قبول کر چکے تھے۔ امریکی حکومت کی پوری کوشش تھی کہ باکسر محمد علی فوج میں بھرتی ہو کر دشمنوں کا قتل عام کرے، لیکن محمد علی کہتا ہے کہ جب میں 5 وقت نماز پڑھتا ہوں، امن کی دعا کرتا ہوں، تو میں کسی کا خون کیسے کر سکتا ہوں؟ اس اعتراض پر امریکی فوج سخت برہم ہوئی۔ پولیس نے ڈرائیونگ لائسنس کی مدت ختم ہونے کا بہانہ بنا کر سن 1967 میں باکسنگ لڑنے پر پابندی لگا دی اور انہیں میامی ڈیڈ
काउंटी जेल भिजवा दिया और उनसे टाइटल भी छीन लिए। अब वो एक आम आदमी की मानी। जेल में उन्हें सजाए मौत के कैदियों को खाना देने की ड्यूटी मिली थी। वहां इंसानी फुजले की बदबू फैली हुई थी। सजाए मौत के एक कैदी ने पहचानते हुए कहा, बहुत खूब, आलमी चैंपियन हमारे डिनर के लिए आया है। फिर बोला, ये तो कयामत की निशानी है, दुनिया तबाह होने वाली है। ब्रिटेन रसल ने कहा था, क़यामत से पहले हवा की खुशबू बदल जाएगी और मैं ये तब्दीली महसूस कर रहा हूँ। वो जल्द ही रिहा हो गए, लेकिन टाइटल की बहाली और मुकाबलों में हिस्सा लेने के लिए सुप्रीम कोर्ट तक तवील कानूनी जंग लड़ना पड़ी। जून 1970 में सुप्रीम कोर्ट ने उनके हक में फैसला दे दिया। 3 जून सन 2016 में 74 वर्ष की उम्र में दुनिया के इस अजीम तरीन बॉक्सर का इंतकाल हुआ।